हेलो दोस्तों, वेलकम इन ब्लू फॉर इन्फो टीवी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको इस दुनिया के उस मुल्क के बारे में बताने वाला हूं कि जो बाहर से आने वालों को कभी भी कबूल नहीं करता। इस मुल्क में आप सुबह उठें, घर का दरवाजा खुला छोड़ें, गाड़ी चलती रहने दें, पार्क में पर्स रख कर चले आएं और वापस आएं तो सब कुछ वैसे का वैसा मिलेगा। ये कोई फिल्मी सीन नहीं है, बल्कि यूरोप के बीच में बसा एक जीता जागता और असली मुल्क है जिसके बारे में शायद ही दुनिया जानती हो। इस मुल्क में जुर्म ना होने के बराबर है और पुलिस यहाँ पर मक्खियाँ मारती नजर आती है। लेकिन असल सवाल ये है, अगर ये जगह इतनी शानदार है, इतनी महफूज है और इतनी अमीर तरीन है तो फिर यहाँ पर रहना नामुमकिन क्यों है? इस मुल्क ने एक ऐसा सिस्टम बनाया है जो ना आपको अंदर आने देगा और ना ही बाहर की दुनिया को असर डालने देगा, और फिर भी पूरी दुनिया का पैसा यहाँ पर खींचा चलाता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इस मुल्क के बारे में वो हैरत अंगेज हकाइक बताऊंगा जो शायद आपको गूगल पर भी ना मिले। तो बस आप वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस मुल्क के ऐसे ऐसे राज हैं जो आपका नजरिया ही बदल देंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल ब्लू फॉर इन्फो टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ बरे आज़म यूरोप में फ्रांस और स्पेन के दरमियान बसे हुए एक हैरत अंगेज और अमीर तरीन मुल्क जिसे दुनिया एंडोरा के नाम से जानती है। ये कोई फिल्म की कहानी नहीं, ये यूरोप का एक असली मुल्क है जहाँ रिहाइश के इतने सख्त असूल हैं कि पूरे यूरोप में कहीं ऐसे नहीं मिलेंगे। इस मुल्क में फीकस आमदनी 49,000 यूरो है, जहाँ अरबों डॉलर की कंपनियां ऐसी छोटी छोटी इमारतों में चलती हैं जिनके सामने से आप गुजर जाएं और पता भी ना चले। सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि इस मुल्क में कोई भी एयरपोर्ट नहीं है, कोई फौज नहीं, कोई कुदरती वसाइल नहीं, फिर भी यहाँ का कर्ज पूरे यूरोप में सबसे कम है। ये मुल्क इतना छोटा है कि एक मैराथन दौड़ने वाला पूरी रेस खत्म करने से पहले ही मुल्क की सरहद पार कर जाएगा। पैदल चले तो 5 घंटे में एक सिरे से दूसरे सिरे तक पहुँच जाएंगे। आबादी किसी छोटे शहर से भी कम है, लेकिन दौलत ऐसी के बड़े बड़े मुल्क रश करें। एंडोरा फ्रांस और स्पेन के दरमियान पिरेनीज पहाड़ियों में बसा हुआ है, जैसे किसी पुरानी कहानी का शाही किला जो आज के जमाने में भी जिंदा हो। सिर्फ 80,000 लोग, 468 मुरब्बा किलोमीटर की खूबसूरत पहाड़ी जमीन और असूल ऐसे जो किसी और मुल्क में नहीं है। हर सुबह सूरज निकलते ही एक अजीब चीज नजर आती है। एंडोरा की आबादी तकरीबन दुगनी नजर आती है। हजारों लोग फ्रांस और स्पेन से सरहद पार करके आते हैं। टूरिस्ट नहीं, बल्कि काम करने वाले लोग, जिनमें बैंकर, टेक माहिरीन और लग्जरी दुकानों के मुलाजमीन। ये लोग सुबह आते हैं, काम करते हैं और शाम को वापस अपने घरों को लौट जाते हैं, जैसे सिंड्रेला की कहानी हो लेकिन उल्टी। शाम 7 बजे तक एंडोरा फिर से एक छोटे और पुरसकून गांव जैसा बन जाता है, जहां सब एक दूसरे को जानते हैं और गलियों में सिर्फ पहाड़ी हवा की आवाज आती है। दारुल हुकूमत यानी कैपिटल शहर एंडोरा ला वेला यूरोप का सबसे ऊंचा कैपिटल है। सतह समंदर से 1023 मीटर ऊपर है। यहाँ की गलियों में चलें तो पुराने पत्थर की इमारतों में जदीद बैंक नजर आते हैं और लग्जरी दुकानों के साथ पुराने खानदानी होटल भी। जरा सोचिए, एक ऐसा मुल्क जहाँ पर कोई भी एयरपोर्ट नहीं, कोई बंदरगाह नहीं, कोई रेलवे भी नहीं, हर चीज फ्रांस या स्पेन के रास्ते आती है, फिर भी यहाँ अरबों की सरमायाकारी की जाती है। हर तरफ बैनुल अक़वामी कारोबार चलता है। ये समझ में नहीं आता, लेकिन यही एंडोरा का जादू है। सुबह 9 बजे यहाँ की गलियों में कातलान, स्पेनिश, फ्रांसीसी, पुर्तगाली और इंग्लिश 5 जुबानें एक साथ सुनाई देती हैं। कॉफी पिलाने वाला शायद बार्सिलोना से आया हो, बैंकर फ्रांस से और टैक्स माहिरीन स्पेन से गाड़ी चलाकर आए हों। ये इन लोगों की रोजमर्रा की जिंदगी है जो रोज 2 बार इंटरनेशनल सरहदें पार करते हैं। दोस्तों, एंडोरा में टैक्स इतना कम है कि पढ़कर यकीन न आए। कारपोरेटेड टैक्स सिर्फ 10%, जाती इनकम टैक्स भी ज्यादा से ज्यादा 10% है, लेकिन इसके बावजूद यहाँ पर हॉस्पिटल, एजुकेशन और सहूलतें पहली दुनिया के मुल्कों जैसी हैं।
اقتصادی ماہرین کہتے ہیں کہ یہ ناممکن ہے، لیکن انڈورا یہ کر کے دکھا رہا ہے۔ یہاں کی شاپنگ کا اپنا الگ ہی مزہ ہے۔ ڈیوٹی فری ہونے کی وجہ سے لگژری چیزیں، الیکٹرانکس، شراب اور تمباکو یہاں پورے یورپ سے سستے ملتے ہیں۔ اس شاپنگ ٹورزم سے ہر سال 1 ارب یورو سے زیادہ کمائے جاتے ہیں۔ فرانس اور اسپین کے خاندان باقاعدگی سے یہاں شاپنگ کرنے آتے ہیں۔ اب آتے ہیں اس ملک کی سب سے حیران کرنے والی بات پر، جو کہ ہے یہاں کی سیاست۔ انڈورا میں 2 بادشاہ ہیں، ایک فرانس کا صدر اور دوسرا اسپین کا ایک کیتھولک بشپ، یعنی ایک غیر مذہبی سیاستدان اور ایک مذہبی پیشوا، دونوں مل کر اس ملک کے شریک حکمران ہیں، اور یہ انتظام 700 سالوں سے چلا آ رہا ہے۔ پہلی جنگ عظیم میں انڈورا نے جرمنی کے خلاف اعلان جنگ کیا، پھر امن معاہدہ کرنا بھول گئے۔ تکنیکی طور پر انڈورا 25 سال سے زیادہ عرصے تک جرمنی کے ساتھ جنگ میں رہا، بغیر ایک بھی گولی چلائے، بغیر کسی لڑائی کے، اور شاید بغیر کسی کو پتہ چلے۔ شاید تاریخ کی سب سے لمبی اور سب سے پرامن جنگ انڈورا نے ہی لڑی ہے۔ سن 1960 میں جب انڈورا میں پہلی لفٹ لگی تو فرانس اور اسپین کے لوگ خاص طور پر اسے دیکھنے آئے تھے۔ سن 1963 میں پہلی ٹریفک لائٹ لگی تو یہ قومی تقریب تھی، کیونکہ جدید دنیا میں قدم رکھنے کی یہ ایک علامت تھی۔ سن 1960 کی دہائی میں ایک اسپینش تاجر نے دریافت کیا کہ انڈورا میں ڈیوٹی فری سامان لا کر سستا بیچا جا سکتا ہے، اور اس خیال نے پہاڑی گاؤں کو یورپ کا سب سے بڑا کاروباری مرکز بنا دیا۔ لیکن اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ آپ یہاں پر شفٹ ہو جائیں تو زندگی مزے میں ہو جائے گی، تو ذرا رکیے۔ انڈورا لا ویلا میں 2 کمروں کا فلیٹ کرائے پر لینا ہو تو 2500 سے 3500 یورو ماہانہ چاہیے۔ پیرس اور زیورک جیسا کرایہ یہاں پر ہے، اور خریدنا ہو تو صرف پیسہ کافی نہیں، ثابت کرنا پڑے گا کہ آپ انڈورا کی معیشت میں کیا کر سکتے ہیں۔ بہت سی پراپرٹیاں تو مارکیٹ میں آنے سے پہلے ہی بک جاتی ہیں۔ انڈورا میں رہائش کے اصول کیا ہیں؟ یہ کوئی ویزا نہیں، یہ کسی ایلیٹ کلب کی ممبر شپ ہے، صرف رہنے کی اجازت کے لیے، یعنی بغیر نوکری کے کم از کم 4 لاکھ یورو کی سرمایہ کاری لازمی ہے۔ نوکری کرنی ہو تو کسی اندرون کمپنی کا آفر لیٹر، گھر کا ثبوت، ہیلتھ انشورنس، اور پچھلے 5 سالوں میں جہاں بھی رہے ہیں وہاں کا پولیس کلیئرنس چاہیے، اور پھر بھی ہر سال صرف ایک محدود تعداد میں نئے لوگوں کو اجازت ملتی ہے۔ زبان یہاں پر سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ یہاں کی سرکاری زبان کاتلان ہے، جو پوری دنیا میں صرف 1 کروڑ لوگ بولتے ہیں۔ سرکاری کام، ہاسپٹل، مقامی دکانیں سب کاتلان زبان بولتے ہیں، اور یہاں کا معاشرہ بہت گھلا ملا ہے۔ صدیوں سے ایک ہی وادی میں رہنے والے خاندان نئے آنے والوں کے لیے پیسہ ہو سکتے ہیں، لیکن یہاں کا اصلی اپناپن حاصل کرنا بہت مشکل ہے۔ لیکن اگر یہاں پر رہنا نہیں تو گھومنے ضرور جائیں۔ بہار کے آخر یا خزاں کے شروع میں یہ سب سے بہترین وقت ہے۔ انڈورا لا ویلا میں پرانا قلعہ نما علاقہ باری انٹک 12ویں صدی کی عمارتیں سموئے ہوئے ہے، لیکن یہ میوزیم نہیں، یہ ایک زندہ شہر ہے جہاں لوگ کام کرتے ہیں، خریداری کرتے ہیں اور رہتے ہیں۔ یہاں کی پیدل سیر آپ کو وہ انڈورا دکھائے گی جو کسی اشتہار میں نظر نہیں آتا۔ انڈورا کی ثقافت ایک انوکھا تجربہ ہے۔ کاتلان تہوار، فرانسیسی کھانے، اسپینش میوزک، سب ایک ہی ہفتے کے آخر میں، اور کھانا پہاڑی کھانوں کے ساتھ ساتھ فرانسیسی، اسپینش اور کاتلان کا ایسا ملاپ ملے گا جو دنیا میں اور کہیں نہیں۔ دوستو، یہ ملک ایک سوال کرتا ہے، جب پوری دنیا میں سرحدیں بڑھ رہی ہیں، قومیت کا شور ہے اور اپنے اپنے کی بات ہو رہی ہے، یہ چھوٹا سا ملک خاموشی سے ثابت کر رہا ہے کہ مختلف زبانیں، مختلف ثقافتیں اور مختلف قومیں مل کر کچھ بالکل نیا اور بالکل قیمتی بنا سکتی ہیں۔ پرانی سیاست، جدید معیشت اور انسانی پیمانے کا معاشرہ، انڈورا نے ثابت کیا کہ چھوٹا ہونا کمزوری نہیں بلکہ یہی اس کی طاقت ہے۔ تو دوستو، یہ تھا یورپ میں ایک چھپا ہوا حیرت انگیز اور امیر ترین ملک انڈورا۔ اپنی رائے کا اظہار ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کے ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔